अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू अवर चैनल। हमने आपको अपनी एक वीडियो सीरीज में तजवीद के कायदों के बारे में बताया था, तो आज हम सूरतुल फलक तजवीद के साथ पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सूरतुल फलक। सूरतुल फलक मक्कियतुन। सूरतुल फलक मक्की है, इसकी आयात 5 और रुकू 1 है। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक। हम कुल को कुल नहीं पढ़ेंगे क्योंकि लाम हरूफ कुतुबुजद्दिद में से नहीं है, हम इसको पढ़ेंगे कुल। आऊज़ु, हम आऊज़ु को आऊज़ु नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वो मद्दा को एक अलिफ के बराबर लंबा करते हैं। वो साकिन से पहले पेश हो तो उसको एक अलिफ के बराबर लंबा करते हैं। ये वाव मद्दा है। हम जाल को लंबा नहीं करेंगे क्योंकि जाल के ऊपर पेश है, और उसको नरमी से अदा करेंगे क्योंकि वो हुरूफ लिस्वा में से है। कुल आऊज़ु बिरब्बिल, बा मुशद्दद है, इसको 2 बार पढ़ेंगे। पहली बार साकिन, दूसरी बार मुतहर्रिक। बिरब, इस तरह। लाम साकिन पे कलकला नहीं होगा, हम इसको बिल पढ़ेंगे, बिरब्बिल नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वो गलत है। बिरब्बिल फलक, कौफ पे कलकला होगा क्योंकि कौफ हुरूफ कुतुबुजद्दिद में से है, इसलिए यहाँ पर कलकला होगा। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक। हम मिन को म्यू पढ़ेंगे क्योंकि नून साकिन के बाद हुरूफ हल्किया में से शीन नहीं है और हुरूफ यरमलून में से भी शीन नहीं है, इसलिए इधर इख्फाए हकीकी मअल गुन्ना होगा, मतलब कि इधर गुन्ना होगा। नाक में आवाज ले जाने को गुन्ना कहते हैं। ये सही है और मिन गलत है। शर्रि, रो के ऊपर शद है, इसको 2 बार पढ़ेंगे। पहली बार साकिन, दूसरी बार मुतहर्रिक। जैसे शीन ज़बर रो, शर्रि। हम मा, इसको एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे, ना कि इसको मा पढ़ेंगे। झटका हो गया। अगर हमजा के ऊपर साकिन होता तो फिर मा होता, मा। ये गलत है। अलिफ से पहले जबर हो तो उसको एक अलिफ के बराबर लंबा करते हैं। ये अलिफ मद्दा है। मा, ये सही है और मा गलत है। मा खलक, खो को पुर पढ़ेंगे क्योंकि खो हुरूफ मुस्तालिया में से है, और लाम कौफ के ऊपर कलकला होगा क्योंकि कौफ हुरूफ कलकला में से है। मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब। हम इसको व मिन नहीं पढ़ेंगे क्योंकि नून साकिन के बाद शीन हुरूफ हल्किया में से नहीं है और ना ही हुरूफ यरमलून में से है, इसलिए यहाँ पर इख्फाए हकीकी मअल गुन्ना होगा। इस तरह से शीन ज़बर शर्रि, इसको इस तरह पढ़ेंगे। पहली बार साकिन पहले के साथ मिलाकर और दूसरी बार खुद। शर्रि गासिकिन, हम इसको एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे गौ को, और गौइन को पुर पढ़ेंगे क्योंकि गौइन हुरूफ मुस्तालिया में से है। क्योंकि अलिफ से पहले जबर हो तो उसको एक अलिफ के बराबर लंबा करते हैं। क़िन। अब हम इसको क़िन क्यों पढ़ेंगे? क्योंकि कौफ तनवीन के बाद हमजा हुरूफ हल्किया में से है, इसलिए हम इसको पढ़ेंगे कौफ 2 ज़ेर क़िन। गासिकिन इज़ा वक़ब, हम लाल को अलिफ को एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे क्योंकि ये अलिफ मद्दा है। अलिफ से पहले जबर हो तो उसको एक अलिफ के बराबर लंबा करते हैं। ये अलिफ मद्दा है। गासिकिन इज़ा वक़ब, हम इसको वक़ब क्यों पढ़ेंगे? क्योंकि बा हुरूफ कलकला में से है, इसलिए यहाँ पर कलकला होगा। वक़ब व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फिल उक़द। अब हम उस पढ़ेंगे क्योंकि नून साकिन के बाद ना ही शीन हुरूफ हल्किया में से है और ना ही हुरूफ यरमलून में से है, इसलिए हम इसको पढ़ेंगे शर्रि। रो मुशद्दद है इसलिए उसको 2 बार पढ़ेंगे। पहली बार साकिन, दूसरी बार मुतहर्रिक। हम रो को नून के साथ मिलाएंगे क्योंकि नून मुशद्दद है।
اور نون مشدد پر غنہ ہوتا ہے اور میم مشدد پر بھی. یہ دو مشدد حرف پر غنہ ہوتا ہے, نون مشدد اور میم مشدد. ادھر نون ہے تو ادھر غنہ ہوگا. ہم اس کو یہ نہیں پڑھیں گے وَمِن ایسے نہیں پڑھیں گے, اور نون کو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے, کیونکہ اس کو ایک الف کے برابر لمبا نہیں کریں گے کیونکہ اس کے اوپر زبر ہے. کھڑی زبر کو ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں اور حروف مدہ کو. فَاسَاتِ, اب فا کے اوپر کھڑی زبر ہے اور نون کو فا کے ساتھ بھی ملانا ہے کیونکہ فا کے اوپر شد ہے. پہلی بار اس کو کیا پڑھیں گے ساکن اور دوسری بار متحرک. اور فا کے اوپر کھڑی زبر ہے تو اس کو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے. سا کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے, اس کو نرمی کے ساتھ بھی پڑھیں گے کیونکہ وہ حروف لسنا میں سے ہے, اور اس کو ایک الف کے برابر بھی لمبا کریں گے. اور تا کو نہیں پڑھیں گے کیونکہ یا مدہ ہوگی تو پھر پڑھیں گے نا, یا کھڑی زیر ہوگی تو پھر پڑھا جائے گا. ابھی تو زیر ہے پھر تی پڑھا جائے گا. فل اوقد, لام پہ قلقلہ نہیں ہوگا کیونکہ لام حروف قطب جدین میں سے نہیں ہے, ادھر قلقلہ نہیں ہوگا. فل اوقد, دال پہ قلقلہ ہوگا کیونکہ دال حروف قطب جدین میں سے ہے. فل اوقد اس طرح, فل اوقد اس طرح نہیں پڑھیں گے, یہ غلط ہے. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. وَمِن, نون ساکن پہ غنہ ہوگا کیونکہ نون ساکن کے بعد شین حروف ہلکیہ میں سے بھی نہیں ہے, حروف جرملون میں سے بھی نہیں ہے, اس لیے یہاں پر غنہ ہوگا اس طرح سے. وَمِن شَرِّ, را کو دو بار پڑھیں گے, پہلی بار ساکن دوسری بار متحرک. شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ, ہا کو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے کیونکہ ادھر الف مدہ ہے, الف سے پہلے زبر ہو تو اس کو ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں اس طرح سے. سین کے نیچے زیر ہے, اس کو سی نہیں پڑھیں گے, سی پڑھیں گے, اور اس کی سیٹی جیسی آواز آنی چاہیے کیونکہ سین حروف صفیریہ میں سے ہے. حاسدن, دال تنوین کے بعد حمزہ حروف ہلکیہ میں سے ہے, اس لیے یہاں پر اظہار ہلکی ہوگا, مطلب کہ ادھر غنہ نہیں ہوگا. تو ہم اس کو حاسد ایسے نہیں پڑھیں گے, یہ تو غنہ ہو گیا, ہم نے ادھر غنہ نہیں کرنا. حاسدن, ہم نے ادھر جھٹکا بھی نہیں لگانا, بس ایسے پڑھنا ہے حاسدن, تاکہ آپ لوگ ایسے کر لیں تاکہ آپ لوگوں کا تلفظ اس سے بھی بہتر ہو جائے. اذا حسد, دال پہ قلقلہ ہوگا کیونکہ دال حروف قطب جدین میں سے ہے. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اذا حسد. اب میں آپ کو پوری سورت پڑھ کر سناؤں گی. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. امید کرتی ہوں آپ کو سورۃ الفلق تجوید کے ساتھ سمجھ آ چکی ہوگی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو مست لائک اور شیئر کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیو ٹاپک کے ساتھ, تب تک کے لیے السلام علیکم.